उनके करम और उनकी अता का, उनके करम और उनकी अता का, उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है। उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है। उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है। जिसको चाहे दे दे जन्नत, जिसको चाहे दे दे जन्नत, रुतबा ही कुछ ऐसा है। उनके करम और दरिया ही कुछ ऐसा है। उनके करम और उनकी अता का। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। ये भी शेर समाप्त कर लीजिए आप हजरात। रब का फरिश्ता आकर अपनी मलता है पेशानी को। रब का फरिश्ता आकर अपनी मलता है पेशानी को। रब का फरिश्ता आकर अपनी मलता है पेशानी को। तो मेरे प्यारे प्यारे नबी का, मेरे प्यारे प्यारे नबी का तलवा ही कुछ ऐसा है। उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है। उनके करम और उनकी अता का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। बहुत अच्छा बात। सुने माशाअल्लाह ताजुश्शरिया के दीवाने बहुत से यहाँ बैठे होंगे। मेरा ऐसा मानना है कि बहुत सारे मुरीद भी उनके बैठे होंगे, और अगर मुरीद नहीं होंगे तो ऐसे लोग जरूर बैठे होंगे जिन्होंने अपनी आंखों से हुजूर ताजुश्शरिया को देखा होगा। देखे हैं ना, देखे हैं कुछ लोग माशाअल्लाह। अब एक शेर पढ़ने जा रहा हूँ, मिंबर शरीफ से तायीद होनी चाहिए। पूरी जिम्मेदारी के साथ एक शेर आपकी समातों की दहलीज तक पहुंचा रहा हूँ। समात कीजिए आप हजरात, जरा मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह। सुने नाज़िम साहब। मुफ्ती ये आज़म का जलवा है, देखने वाले कहते हैं। मुफ्ती ये आज़म का जलवा है, देखने वाले कहते हैं। मुफ्ती ये आज़म का जलवा है, देखने वाले कहते हैं। मुफ्ती ये आज़म का जलवा है, देखने वाले कहते हैं। ताजुश्शरिया का दीवानो, ताजुश्शरिया का दीवानो, ताजुश्शरिया का दीवानो, चेहरा ही कुछ ऐसा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस, बस्ती बस्ती करिया करिया, बस्ती बस्ती करिया करिया। नारे तकबीर। न पूछो बरेली से क्या मिल गया है, रजा से नबी का पता मिल गया है। न पूछो बरेली से क्या मिल गया है, रजा से नबी का पता मिल गया है। खुदा के करम से मेरी रहबरी को बरेली का अख्तर रजा मिल गया है। माशाअल्लाह।
ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے کرم اور ان کی عطا کا۔ اب ایک شعر، منقبت کا ایک شعر، جو لوگ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ حسین پاک کے دیوانے ہیں، میں ان سب دیوانوں کے طرف سے ایک شعر پڑھنے جا رہا ہوں، سنیے گا، آواز صاف رکھیے، ایک دم آواز صاف ہونی چاہیے، لوگوں کو سمجھ میں آئے آواز، ہے نا؟ ذرا محبت سے کہہ دے سبحان اللہ۔ سنیں کہ صبت نبی ہے پوشت نبی پر، اور سجدے کی حالت ہے، صبت نبی ہے پوشت نبی پر، اور سجدے کی حالت ہے، صبت نبی ہے پوشت نبی پر، اور سجدے کی حالت ہے، صبت نبی ہے پوشت نبی پر، اور سجدے کی حالت ہے، تو آقا نے تسبیح بڑھا دی، آقا نے تسبیح بڑھا دی، آقا نے تسبیح بڑھا دی، بیٹا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے کرم اور ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے کرم اور ان کی عطا کا۔ مسئلہ کے اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت سرکار کی آمد، خواجہ کا ہندوستان، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھا بہت اچھا۔ اچھا ایک بات ایمانداری سے بتائیے، غوث پاک کا نام سنا ہے آپ نے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیے، ماشاءاللہ سب ان کے غلام ہیں، ہے نا غلام؟ ارے ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ان کے غلام ہیں، اگر وہ کہہ دے کہ یہ میرا غلام ہے تب کیا معاملہ ہوگا، سمجھ رہے ہیں؟ تو ایک شعر میں پڑھتا ہوں، ذرا سی بیداری لائیے اپنے اندر۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے میں آپ کے مزاج کے مطابق نہیں پڑھ رہا ہوں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ نبی کی شان میں شعر پڑھ رہا ہوں اور منقبت کے شعر پڑھ رہا ہوں۔ ایک شعر سن لیجیے آپ حضرات، ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے کرم اور ان کی عطا کا، کہ چور کو وہ ابدال بنا دے، راہ زنوں کو وہ رہبر، چور کو وہ ابدال بنا دے، راہ زنوں کو وہ رہبر، چور کو وہ ابدال بنا دے، راہ زنوں کو وہ رہبر، چور کو وہ ابدال بنا دے، راہ زنوں کو وہ رہبر، رب کے کرم سے غوث پیا کا، رب کے کرم سے غوث پیا کا رتبہ ہی کچھ ایسا ہے، ان کے کرم۔ واہ واہ، ارے کیا بات ہے بھائی، زندہ باد زندہ باد، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب ہے، لاجواب لاجواب، اللہ سلامت رکھے بھائی، کیا بات ہے واہ۔ ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے کرم اور ان کی عطا کا۔ بس ایک شعر اس کلام کا سن لیجئے، اس کے بعد منقبت تاج الشریعہ میں سناؤں گا، لیکن وہ شعر سن لیجئے اور یاد کر لیجئے۔ بہت سے لوگ
उंगली उठाते हैं, नबी की आमद का जब हम जश्न मनाते हैं तो उनके पेट में दर्द शुरू हो जाता है, होता है ना। उसका जवाब मैं देने जा रहा हूं, इस शेर में सुन लीजिए और याद कर लीजिए। सुनिए कि जश्न विलादत के सदके में रब ने बनाई है दुनिया, जश्न विलादत के सदके में रब ने बनाई है दुनिया, जश्न विलादत के सदके में रब ने बनाई है दुनिया। फिर हम क्यों ना खुशियां मनाए, फिर हम क्यों ना खुशियां मनाए, मौका ही कुछ ऐसा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा। सब लोग हाथ उठाकर बोले मरहबा मरहबा, आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा। इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस। अरे क्या बात है, इको जरा देखिए, कुछ शेर जो है बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मनक़बत ताजुश शरिया के फरमाइश